55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। ये पैगाम डॉक्टर अब्दुल माजिद साहब का था, जिसे एहसानुल हक यहाँ पर पेश कर रहे थे। आइए अब बारी आती है साहिब किताब की। मैं बड़े अदब व एहतराम के साथ मोहतरम रमजान फेमस साहब से गुजारिश करता हूँ कि हज़राए करम माइक पे तशरीफ लाएं और अपने एहसासात का, अपने तासुरात का, अपने ख्यालात का इजहार करें। मोहतरम रमजान फेमस साहब। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदर मजलिस मोहम्मद रज़ा साहब, सिराजुल साहब, नस्री अदब के मुस्तक़िल सदर अतीक शाहबान साहब, रिटायर्ड असिस्टेंट कमिश्नर कमरुद्दीन साहब, सईद परवेज साहब, इकबाल वजीर साहब, इमरान जमील साहब, मसूद रमजान साहब, शाहिद फेमस, मजीद मास्टर साहब, रशीद हाजी साहब, आप तमाम हज़रात की खिदमत अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम अयूबी आलीशान के होटल में बैठे हुए थे। हिंदुस्तान में एक रिवायत है कि शोरा और उलमा आमतौर से किसी न किसी कॉफ़ी हाउस में बैठकर गुफ्तगू करते हैं अदब पर। हम बैठे हुए थे। मैंने सईद परवेज से कहा कि उर्दू बोलने वाले, लिखने वाले, पढ़ने वाले लोगों में शायरों की तादाद 90% होगी। तो उन्होंने कहा नहीं, 90% नहीं, 95% है जो शायर नहीं। मैंने उनकी बात मान ली, इसलिए कि हरचंद के मैं उम्र में बड़ा हूँ, लेकिन तजर्बा में वो बड़े हैं। उनका हल्क़ा अहबाब काफ़ी वसीअ है और वो रोज़ाना बिला मुबालगा 8 दर्जन नशिस्तें मुख्तलिफ अहबाब के साथ उनकी रोज़ाना मुनक़्क़द होती रहती है मुख्तलिफ मक़ामात पर। इसलिए उनका तजर्बा काफ़ी वसीअ है। मैंने उनकी बात मान ली कि ठीक है, 95% लोग ऐसे हैं जो शायर नहीं है। यकीनन वो अशार को दुरुस्त नहीं पढ़ते होंगे, लेकिन उसके रद्दअमल के तौर पर पानी में मटर का दाना डालने से जो एक हल्की सी लहर पैदा होती है, उतना भी कुछ रद्दअमल नहीं होता होगा। लेकिन जो शोरा के नाम है, जब वो गलत पढ़ते हैं शेर को, तो साहब एक तूफान बर्पा हो जाता है और बहस तूल तवील मबाहिस का एक तवील सिलसिला शुरू होता है जो बहुत दिनों तक चलता रहता है। और पहले तल्ख़ तुर्श कलाम से लेकर उसकी इब्तिदा होती है और बाद में एक शदीद किस्म की दुश्मनी पर वो ख़त्म होती है। और मैंने देखा है कि बाज़ रसाइल में शेर बहर में है या नहीं है, इस पर बरसों बहस चलती रही है, बरसों।
اور کوئی فریق ایک دوسرے کو قائد بھی نہیں کر پاتا. اور جناب لطف کی بات تو یہ ہے، یہ شاید افسوس کی بات ہے کہ بہت سارے لوگ جو کسی وجہ سے شاید ان کی رہنمائی ان کو درست نہیں مل سکی ہوگی، شعر کو غلط پڑھتے ہیں، اور جو ان کے زمانے کے مشہور اور مقبول شعراء ہوتے ہیں ان کی شاعری پر وہ تنقید کرتے ہیں اور انہیں پریشان کرتے ہیں. اور اس میں بڑے بڑے شعراء شامل ہیں، میر تقی میر، اسد اللہ خان غالب، علامہ اقبال، اکبر الہ آبادی، فیض احمد فیض. میر نے فرمایا کہ ہم کو شاعر نہ کہو میر کے صاحب، ہم نے درد و غم کتنے کیے جمع تو دیوان کیا. مرزا غالب نے کہا سو پشت سے ہے پیشہ آباد سپاہ گری، اس شاعری ذریعہ عزت نہیں ملی. میر نے بھی کہا کہ ہم کو شاعر نہ کہو. کیوں؟ غالب نے کہا کہ سو پشت سے پیشہ آباد سپاہ گری، شاعری ان کے لیے عزت کا ذریعہ نہیں ہے. کیوں؟ اور علامہ اقبال کی سوال پڑھ رہا تھا میں، علامہ کو تو اتنا پریشان کیا تھا ایسے شعراء نے جو یہ کہنا چاہیے کہ رات سے پھٹکے ہوئے تھے، لیکن وہ تنقید کرتے تھے ان پر. تو انہوں نے کہہ دیا صاحب کہ میں شاعر نہیں. علامہ اقبال نے عاجز آ کر کہہ دیا کہ میں شاعر نہیں. لیکن اکبر الہ آبادی نے تو جواب دیا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک پڑھ سکتا نہیں، کہتا ہے نا موضوع مجھے. ٹھیک پڑھ سکتا نہیں، کہتا ہے نا موضوع مجھے، خود کلام معترض ہی خارج از تقدیر ہے. یہ اکبر الہ آبادی نے کہا. فیض احمد فیض کے ساتھ بھی ایسے ہی سلوک ہوا ہے. تو یہ سلسلہ اتنا تو میرے علم ہے، اور بھی ظاہر ہے کہ وسیع ہوگا. خواجہ الطاف حسین حالی نے قرآن میں کے تعلق سے لکھا ہے کہ قرآن میں قافیہ پیمائی تو ہے لیکن وصل کا اہتمام نہیں ہے. حالانکہ اللہ کے رسول کو اس وقت کے لوگوں نے شاعر کہا تھا، شاعر کہا تھا، قرآن کو شاعری کہا تھا، لیکن اس سے صحیح نہیں ہے وہ، کیونکہ اس میں وزن کا اہتمام نہیں ہے. اور شاعری کے لیے جو ہے اس میں وزن کا اہتمام ہے، اور وزن جو ہے وہ نثر اور نثر ہوتی ہے، نثر نہیں ہوتی، نظم ہوتی ہے. نظم اور نثر میں فرق کیا ہے؟ بعض لوگ اس کو کہتے ہیں کہ وہ موضوعیت ہوتی ہے. میں نے کھلے لفظ میں کہا ہے کہ نظم اور نظم میں فرق تال کا ہے. تال، جہاں تک تال کا لفظ میں استعمال کرتا ہوں تو لوگوں کا ذہن فوراً موسیقی کی جانب جاتا ہے. جی نہیں، بے شک موسیقی میں تال ایک اس کا خاص جز ہے. تال اور سر یہ موسیقی کے دو ضروری اجزاء ہے. سر جو ہے تو آواز ہوتی ہے، تال جو ہے تو وہ ریاضی ہے، حساب کتاب ہے. پھر اردو لغات میں میں نے دیکھا تال کے معنی کیا ہے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ گانے بجانے میں وزن، یہ اس میں لکھا ہوا ہے. ویسے تال کی مختصر 2 منٹ میں اگر میں اس کی وضاحت کرنا چاہوں تو اس کی 7 قسمیں ہیں جو گانے بجانے میں مشتمل ہیں. ایک تو 6 ہندسوں والا، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6. اس کو تبلے کا بول دے دیا، دھا تھن نا دھا تن نا، اس کو دادرا کہتے ہیں.
7 हिंदसों का एक है, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, इसको रूपक ताल कहते हैं। उसको बोल यूं कहते हैं, ती तीना धीना धीना, ती तीना धीना धीना। फिर एक 8 हिंदसों का ताल है, उसको 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, धागे ना तीन धीन, धागे ना तीन, इसको कहरवा कहते हैं। फिर एक 10 मात्रे का ताल होता है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इसको झपताल कहते हैं। उसमें बोल यूं बिठाया गया है, धीना धी धीना तीना धी धीना, ये हो गया। उसके बाद 12 मात्रे के ताल इसी तरह है, 14 का भी है, 16 का भी है। 14 वाला जो है तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13। उसका धा धा धिन धा धा तिन धा तिन धा धा धिन। बहरहाल मुझे मौसीकी के या तबला सिखाने वाली कोई क्लास नहीं चलानी है, इसलिए मुख्तसर मैंने ये बता दिया। तो ये ताल है, लेकिन मैंने जो ताल का इस्तेमाल किया है, लफ्ज़ का ताल का जो मैंने इस्तेमाल किया है, वो उसका मफ़हूम कुछ अलग ही है। यहाँ किताब में ताल का इस्तेमाल इसलिए हुआ है, वक्त को नापने का पैमाना। ताल जो है तो वक्त को नाप की पैमाइश करने का एक पैमाना है, एक आला भी है ताल। और वक्त को नापने का पैमाना तो है, उसके बाद नज़्म ज़ब्त को भी ताल कहते हैं, बाकायदगी को भी ताल कहते हैं। तो ये ताल का मतलब ये भी होता है। हिंदसों से अशार की पैमाइश, ये समझिए कि जैसे चलना एक लफ्ज़ है, उसमें 4 हरूफ हैं, चे लाम नून अलिफ, 4 हरूफ हैं। तो 4 हिंदी से आना चाहिए, चल नून अलिफ। यूँ तो हम बोलते हैं, हम अपनी ज़बान से कह सकते हैं चलना, चलना यूँ बोलते हैं। तो चल में 2 हरूफ आ गए, ना में भी 2 हरूफ हैं। उसको 4 हिंदसों में यूँ करना है तो चल ना, इस तरीके से मैंने किताब में लिखा है, चल ना, चल ना, 1 2 3 4, इस तरीके से किताब में है। डरते 4 हरफ, तो डाल रे ते, ये इस तरह से अपन बोलते नहीं अपनी जबान से, गुफ्तगू में तो बोलते हैं डरते, डर तो डरते है, ये डर 2 हरफ हैं, तो डर की आवाज दूसरे हिंदू तक भी जाती है। ते 2 हरूफ हैं, तो ते की आवाज चौथे हरूफ तक, डरते डरते डरते, डरते डरते दमे सहर से तारे कहने लगे कमरती। अल्लामा इकबाल की किताब है ना, तो उसका भी मैंने जितने भी डिफिकल्ट और मुश्किल बहरे हैं गालिब के दीवान में, या मीर तकी के मीर के दीवान में, या अल्लामा इकबाल के दीवान में, रुबाई मसनवी वगैरह सबका मैंने इस किताब के अंदर उसकी पैमाइश आसान तरीके से करके दिखाई है। हाँ, एक खास बात ये कहनी है कि शेर को दुरुस्त पढ़ना कोई मजहबी फरीज़ा नहीं है। शेर को दुरुस्त पढ़ना कोई मजहबी फरीज़ा नहीं है, लेकिन अदबी फरीज़ा जरूर है। अगर आप शेर को ना दुरुस्त पढ़ेंगे आज अब, तो वो एक अदबी गुनाह जरूर होगा। तो इसलिए शेर को दुरुस्त ही पढ़ना चाहिए। अगर मजहबी फरीज़े से रूबर्दानी मजहबी गुनाह है, तो अदबी फरीज़े से रूबर्दानी भी गुनाह, कहने में कोई मजाक नहीं है। मेरा ख्याल है कि मुझे जो कुछ कहना है कह चुका हूँ।
اب یہی ہے کہ میں تمام آپ حضرات کا شکریہ ادا کروں کہ آپ نے میری منتشر اور ٹوٹے پھوٹے خیالات اب بے ربط باتیں غور سے سنی، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ محترم رمضان فیمس صاحب، آپ نے یقیناً یہاں پر اظہار کیا کہ آپ بے ربط باتیں کر رہے تھے، لیکن اس کا جو ربط اور اس کا جو ضبط تھا وہ ہم نے محسوس کیا، اور یقیناً یہ ایک قیمتی تاثر آپ کا ہمارے کیمرے میں قید ہو رہا ہے۔ آئیے اس موقع پر یہاں پر فیمس کلب، جس میں ایک عرصے سے آپ اپنی خدمات کو پیش کر رہے ہیں، اس کے اراکین نے اس موقع کو غنیمت جانا اور وہ یہاں پر موجود ہیں۔ میں فیمس کلب کے اراکین سے گزارش کرتا ہوں کہ عطائے کرم تشریف لے آئیں اور وہ آپ کا استقبال کرنا چاہتے ہیں۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ کو زحمت دوں گا کہ آپ ان محبین کی جو چاہت ہے اس پر لبیک کہتے ہوئے آپ ان کے تحائف کو قبول کر پائیں، اور ڈاکٹر مختار انصاری صاحب یہاں پر شال پیش کر رہے ہیں اور ریاض ہندوستانی وہ گلاب پیش کر رہے ہیں، ساتھ میں قلم کا تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ یقیناً یہ ایک بہترین حوصلہ افزائی ہے جو آپ کے فیمس کلب کے اراکین کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ آئیے بلا تاخیر میں یہاں صدارتی خطاب کے لیے محترم محمد رضا صاحب کو مدعو کرتا ہوں کہ مائک پہ تشریف لائیں اور اپنے خطاب نایاب سے ہمیں محسوس کریں۔ 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید، مفاد عامہ کا علم بردار۔ ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل۔ ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل علمی، ادبی، دینی، ملی، سماجی، ثقافتی، تہذیبی، فلاحی، طبی، فنی، معاشی، تجارتی، معاشرتی، انتظامی، انقلابی، تحریکی، تحقیقی، تکنیکی، تفتیشی، تعمیری، تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل۔ ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں۔ ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل۔